लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व मन तबिअहुम बिइहसानिन इला यौमिद्दीन अम्मा बाद। आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल है, आपको खुशामदीद कहता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये लाइव स्ट्रीम जो लाइव क्वेश्चन आंसर्स की होती है, जिसमें किताब व सुन्नत की रोशनी में और अल्हम्दुलिल्लाह दलाइल के साथ आपके सवालात के जवाबात दिए जाते हैं। उम्मीद करते हैं आप तमाम भाइयों और बहनों को भरपूर फ़ायदा हो रहा है हमारी स्ट्रीम से। आप लोगों से गुजारिश है कि जो फ़ायदा आप खुद हासिल कर रहे हैं अपने दूसरे भाई बहनों तक शेयर करें, उस फ़ायदे को पहुँचाएँ, उस फ़ायदे को आम करें। इंशाअल्लाह अगर उनकी इस्लाह होती है आपके ज़रिए से तो आपको भी इंशाअल्लाह अल्लाह ताला भरपूर अजर देंगे। तो आप हरगिज़ इसमें सुस्ती ना करें। हमारी जो लिंक आप तक पहुँचती है, आप अपने दोस्तों अहबाब, रिश्तेदारों में और करीबी लोगों में या अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में या अपने फ़ेसबुक्स वगैरह के ज़रिए से आप शेयर करें और अपने तौर पर आप ज़बानी तौर पर भी इस प्रोग्राम का तारुफ़ करें। देखिए कैसा होता है ना कि खैर की रहनुमाई करना ये अज्र का ज़रिया है। यानी आप अगर किसी की रहनुमाई करते हैं तो अल्लाह ताला आपको सिर्फ़ उस रहनुमाई का भी अज्र देगा, अगर आपने खुलूस नियत के साथ किया है। तो होता है घरों में गैदरिंग होती है, कोई प्रोग्राम होता है, लोग जमा होते हैं, तो वहाँ पर 2-4 लोगों के दरमियान में आपने तारुफ़ करवा दिया, आपने बता दिया, उनका मोबाइल लेकर के, उनको यूट्यूब खोल करके आपने उनको समझा दिया या एक लिंक के ज़रिए से आपने उनको बता दिया कि देखिए इस तरह से प्रोग्राम में जॉइन होना है और इस तरह से आप अपने सवालात डायरेक्ट जो हैं यहाँ पर जुड़े हुए शेख मोहतरम या मुफ्ती से आप सवाल कर सकते हैं, आपको कुरान और हदीस की रोशनी में जवाब दिया जाएगा। इस तरह से अगर आप करते हैं, रहनुमाई करते हैं और वो जो है आपकी रहनुमाई से हमारे साथ जॉइन होते हैं और अपने सवालात के हल किताब व सुन्नत की रोशनी में पाते हैं, उसके मुताबिक अमल करते हैं, तो अल्लाह ताला ज़रूर जो है हमें उसका अजर देंगे। तो मेरे भाइयों और बहनों आपसे मैं गुजारिश करूँगा कि ज़रूर आप शेयर करें। अल्हम्दुलिल्लाह शेख मोहतरम हमारे साथ जॉइन है स्ट्रीम में। आइए बिला ताख़िर शेख मोहतरम को ऐड करते हैं, इस्तक़बाल करते हैं और सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू शेख। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं शेख? तबीयत वगैरह अल्हम्दुलिल्लाह, कैसी है कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। इजाज़त हो तो सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं शेख। जी बिस्मिल्लाह। तो हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू कर रहे हैं। सबसे पहले गेस्ट है ज़ुबैर, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम जी शेख, अस्सलाम। एक सवाल ये था क्या है कि एक अभी अभी बालिग हुआ बच्चा है और कुछ कारोबार नहीं करता है, कुछ कमाता नहीं है, तो क्या वो अपने वालिद की पैसों से हज कर सकता है? और क्या वो जब कमाने लगेगा तो उसे वापिस हज करना होगा? जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। देखिए, हज करने के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आपका अपना कमाया हुआ पैसा हो। हर वो पैसा जो हलाल तरीके से आपको मिले, आप उस पैसे से हज कर सकते हैं। और जब आपने हज कर लिया एक बार, तो हज का जो वजूब था वो आपसे साक़ित हो गया, अब दोबारा आपको नहीं करना है। वो हज चाहे आपने अपने पैसे से किया हो या वो हज आपको किसी और ने कराया हो, डायरेक्ट कराया हो या आपको पैसा दिया हो, बहरहाल जब आपने एक बार हज कर लिया तो आपको दोबारा हज करने की वाजिब जो हज है वो साक़ित हो गया, अब दोबारा वाजिब हज नहीं करना होगा। अब आपका जो सवाल है कि एक बेटा है और अभी वो कमाता नहीं है, अब अगर अपने बाप के पैसे से हज करता है तो क्या उसे दोबारा फिर हज करना होगा जब वो कमाने लगेगा? हरगिज नहीं। अगर अपने बाप के पैसे से हज करता है, जाहिर है उसका बाप उसे पैसे अपनी रजामंदी से देगा, तभी उसके लिए लेना जायज होगा और उसे हज करना जायज होगा। ऐसा तो है नहीं कि वो बाप के पैसे को बाप की मर्जी के बगैर इस्तेमाल करके हज कर लेगा। बाप अगर उसको पैसा दे रहा है, हज करा रहा है, तो बिल्कुल उसे करना चाहिए। और अगर उसने हज कर लिया तो जो वाजिब हज है वो साक़ित हो गया और जब वो कमाने लगेगा उसके बाद उसे दोबारा हज नहीं करना होगा। जी ज़ुबैर भाई। जज़ाकल्लाह शेख, जज़ाकल्लाह खैर। बारकल्लाह। एक और छोटा बहुत शुक्रिया। जी बोलिए। जी, किसी को जाए नमाज और तस्बीह तोहफा देने से अपने को सवाब मिलता है क्या? वो नमाज या फिर तस्बीह पढ़ेगा तो उसमें से अपने को सवाब मिलता है क्या कुछ?
देखिए जाए नमाज का मसला तो बहुत वाज़ेह है। जाए नमाज पर नमाज पढ़ना जायज़ है, और जब उस पर नमाज पढ़ना जायज़ है तो उसे आप किसी को हदिया भी कर सकते हैं। अगर आपने किसी को हदिया किया जाए नमाज, तो जाहिर है ये एक खैर का काम है। आपने एक अच्छी चीज़ उसको हदिया दिया, आपने उसका ताउन किया, उसका इस्तेमाल वो नमाज पढ़ने में करेगा, तो इंशाअल्लाह आपको इस बात का अज्र मिलेगा। जहाँ तक मसला है तस्बीह का, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं तस्बीह के सिलसिले में, वो ये कि तस्बीहात को उंगलियों पर गिना जाए, तस्बीहात को उंगलियों पर गिना जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्बीह का तरीका बताते हुए बाज़ औरतों से फरमाया था कि इक़िदना बिल अनामिन फ़इन्नहुन्ना मुस्तंतक़ात, तस्बीह गिनो तो उंगलियों पर गिनो, उंगलियों के पोरों पर, और आखिरत में क़यामत में अल्लाह रब्बुल आलमीन उन उंगलियों को ज़बान देगा और वो गवाही देंगी, आपके लिए गवाही देंगी। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीम है तस्बीह उंगलियों पर गिनना, तो लिहाजा तस्बीह उंगलियों पर गिनना चाहिए, दानों पर नहीं गिनना चाहिए। एक सूरत है कि अगर कोई इतना बुजुर्ग हो गया है और उसे दिक्कत होती है, उंगलियों पर गिनने से भूल जाता है, ऐसी कोई परेशानी उसे होती है, तो उसके लिए गुंजाइश निकल सकती है कि वो चूंकि भूल जाता है और कुछ तस्बीहात या कुछ अज़कार ऐसे हैं जो एक मखसूस तादाद में हमें पढ़ने हैं और वो इंसान भूल जा रहा है, उम्र ज्यादा हो गई है, तो उसे इजाजत दे दी जा सकती है कि वो इस तरह के किसी वसीले का इख्तियार करे। जैसे तस्बीह के दाने हैं, या अभी तो डिजिटल जो है एक छोटी सी मशीन आती है, उसमें बटन आप दबाइए तो नंबरिंग आती है, तो इस तरह का कोई वसीला वो आदमी इख्तियार कर सकता है। लेकिन जिसको इसकी जरूरत नहीं है उसे बिल्कुल भी तस्बीह के दानों पर नहीं गिनना चाहिए। बाज उलमा ने तो इसको बिदात तक कहा है, बाज उलमा ने इसको बिदात तक कहा है। लिहाजा आप किसी को तस्बीह बिल्कुल भी हदिये में मत दीजिए। आप कोई गलत काम करने पर, खिलाफ सुन्नत काम करने पर अपना ताउन मत दीजिए। तो तस्बीह हमें उंगलियों पर गिनना चाहिए। ठीक है जज़ाकल्लाहु खैर। शेख, अस्सलाम वालेकुम। बारकल्लाह, बहुत शुक्रिया जुबैर भाई। इसके बाद मैं अगले गेस्ट को ऐड कर रहा हूँ। अगले गेस्ट यासीन चीपा, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, आप अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जैसे कि अभी बारिश का मौसम है तो कई बार मसाजिद में हमारे ऐसे जोहर और असर का जमा बैन सलात का एहतमाम किया जाता है। तो शेख ये जो जोहर के पहले की जो हमारी सुन्नतें छूट जाती है और फौरन जोहर के बाद असर की नमाज खड़ी हो जाती है, और जो शेख वो पहले की जो सुन्नतें होती है या जोहर के बाद की जो सुन्नतें होती है, शेख क्या उसको असर के बाद पढ़ेंगे या फिर उसको छोड़ देंगे? नहीं, छोड़ मत दीजिए। देखिए जोहर के पहले की जो सुन्नत छूट गई है वो तो वैसे मान लीजिए अगर जमा बैन सलातें नहीं की जा रही है और आप जब मस्जिद में पहुंचे जोहर की जमात खड़ी हो चुकी है, जाहिर है उस वक्त आप फर्ज नमाज पढ़ेंगे, तो आप फर्ज नमाज पढ़िए। जोहर की सुन्नत आप जोहर के बाद पढ़ लीजिएगा, जो पहले वाली सुन्नत है उसे भी बाद में पढ़ लीजिएगा, और जो बाद वाली सुन्नत है वो तो आप बाद में पढ़ेंगे ही। तो लिहाजा जब जमा बैन सलातें ना करने की सूरत में जोहर की जो सुन्ना कबलिया है उसको बाद में पढ़ सकते हैं। तो इसी तरह से जब जमा बैन सलातैन की जाएगी, अगर जोहर के पहले की सुन्नत आपकी छूटी हुई है, और जाहिर है जोहर के बाद की सुन्नत भी अभी आप नहीं पढ़ेंगे क्योंकि फौरन असर की नमाज होने वाली है, तो जब असर की नमाज हो जाए उसके बाद आप उस सुन्नत को पढ़ सकते हैं। और आपके दिमाग में ये इश्काल नहीं खटकना चाहिए कि असर के नमाज बाद कोई नमाज पढ़ना मना है। असर के बाद बगैर सबब के कोई नफिल मुतलक पढ़ना मना है। लेकिन ये जो आप नमाज पढ़ रहे हैं, एक तो ये नफिल मुतलक नहीं है, दूसरा ये कि इसका सबब मौजूद है। आप गोया कि उस सुन्नत की कज़ा कर रहे हैं जो आपकी छूट गई है। तो असर की नमाज पढ़ने के बाद आप उन तमाम सुन्नतों को पढ़ सकते हैं जो चाहे जोहर से पहले की हो या जोहर के बाद की हो। से कुछ लोग कहते हैं कि ये जो है जो सुन्नत है वो इनाम है, तो शेख इसके बारे में क्या हुक्म होगा? सुन्नत सिर्फ इनाम नहीं है, सारी इबादतें जो हैं ये सब इनाम है अल्लाह ताला की तरफ से। सुन्नत इनाम है क्या मतलब? सब इनाम है, जितनी हम इबादतें करते हैं, जो भी हमें तौफीक मिलती है सब इनाम है।
नहीं से जैसे हम जो सफर के लिए जो निकलते हैं और जो सुन्नतें सफर में नहीं पढ़ते वो एक इनाम है, तो उसे को इस तरह कहते हैं कि ये भी एक इनाम, ये नहीं पढ़नी चाहिए। कई मसलों को एक साथ मिला रहे हैं आप। जी देखिए, हाँ जी जी सफर के अहकाम अलग हैं। सफर में हम सुन्नत रातिबा क्यों नहीं पढ़ते हैं? हम इसलिए नहीं पढ़ते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं पढ़ते थे। कोई भी इबादत हम क्यों करते हैं? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते थे। कोई भी इबादत क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं करते थे। तो जिस तरह से करना इबादत है, उसी तरह से ना करना भी इबादत है। असल बात क्या है कि हमें अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फॉलो करना है, उनके मुताबिक अमल करना है। आप हजर में पढ़ते थे, हम पढ़ते हैं। सफर में नहीं पढ़ते थे, हम नहीं पढ़ते हैं। सफर में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की 2 रकात सुन्नतें क्यों पढ़ते थे? अगर इनाम है और इसका मतलब उस इनाम है तो नहीं पढ़ना है उसको, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फजर की 2 रकात सुन्नतें क्यों पढ़ते थे? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे इसलिए हम फजर की सुन्नतें पढ़ेंगे। वित्र आप सफर में भी पढ़ते थे इसलिए हम पढ़ेंगे। लेकिन जो सुन्नत रवातिब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर में नहीं पढ़ते थे, हम उसे नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि असल मकसूद तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा है। अब यहाँ जो आप जमा बैन सलातैन कर रहे हैं, आप सफर में थोड़ी हैं, आप तो घर पे हैं, बारिश की वजह से जमा बैन सलातैन कर रहे हैं। अगर आप सफर में होते तो आपको ये पूछने की जरूरत नहीं थी कि शेख बारिश हो रही है और हम जमा बैन सलातैन कर रहे हैं। सफर में होते तो बारिश ना हो रही होती, तब भी आप जमा बैन सलातैन करते, क्योंकि सफर बजाते खुद जमा बैन सलातैन का एक सबब है। तो वहां पर बारिश को बीच में लाने की जरूरत ही नहीं पड़ती आपको। तो सफर के अहकाम अलग है, हजर के अहकाम अलग है। हजर में अगर बारिश हो रही है या और भी जमा बैन सलातैन की जो आजार है उनमें से कोई उज्र पाया जा रहा है, तो आप जमा बैन सलातैन कर सकते हैं। बाकी जो सुन्नत रातिबा का मतलब है उसका जो मसला है, सुन्नत रवातिब आप पढ़ेंगे। जज़ाकल्लाह शेख। आप एक चीज और देखिए, जब आप हाँ जमा बैन सलातैन करते हैं तो क्या नमाज कम करके पढ़ते हैं या मुकम्मल पढ़ते हैं? शेख मुकम्मल पढ़ते हैं। मुकम्मल पढ़ते हैं। तो आपसे जी किसने कह दिया कि जो है उसमें से कम कर देंगे, इनाम है अल्लाह ताला की तरफ से? भाई वो देखिए जो क्या सफर की हालत में करेंगे। हजर की हालत में नमाज कम नहीं होगी, सिर्फ हमें जमा करने की इजाजत है, बस। ठीक है ठीक है। शेख, जज़ाकल्लाह शेख। दूसरा एक सवाल जी बोलिए जल्दी से। शेख, जैसे हम उमरा या हज करके आते हैं शेख, तो जो जमजम का जो पानी लाते हैं हम साथ में, तो शेख उसको क्या अंदर दूसरा पानी मिक्स करके दूसरों को शेख दे सकते हैं उसको? जमजम के अंदर जमजम के साथ दूसरा पानी मिक्स अगर आप करते हैं तो बिल्कुल ये जायज है, इसमें कोई इश्काल नहीं है। यहां मसला सिर्फ ये है कि जमजम के पानी की कुछ फजीलतें वारिद हुई हैं। जी जब आपने जमजम के साथ कोई दूसरा पानी मिक्स कर दिया, मान लीजिए 50% दूसरा पानी है, 50% जमजम है, तो जब आप एक गिलास पानी पिएंगे तो गोया कि आप आधा गिलास आपने जमजम पिया। ये नहीं कहा जाएगा कि आपने मुकम्मल जमजम पिया, आपने आधा गिलास पिया। और जाहिर है आधा गिलास आपने पिया तो उसकी भी एक फजीलत है। ऐसा तो है नहीं कि जब पूरा गिलास पिएंगे तभी उसकी वो फजीलत मिलेगी। अगर आप आधा गिलास पीते हैं तब भी वो फजीलत मिलेगी। लिहाजा जमजम में कोई दूसरा पानी मिलाना जायज है, और दूसरा पानी मिला करके भी अगर आप पीते हैं तो ये कहा जाएगा जमजम का कुछ हिस्सा तो आपने पिया, आधा आपने पिया, या 70% 75% जितना भी उसमें जमजम की मिकदार है वो आपने पिया। ऐसा नहीं है कि जब खालिस जमजम पिएंगे तभी वो फजीलत मिलेगी, जैसा कि कई सारे उलमाए किराम ने लिखा है। अब इसी बुनियाद पर अगर हम किसी को जमजम में कोई दूसरा पानी मिलाकर दे रहे हैं तो क्या जायज है? बिल्कुल जायज है, कोई हरज की बात नहीं है। हाँ, अगर हम झूठ बोल रहे हैं, उससे कह रहे हैं ये लो मुकम्मल तौर से प्योर जमजम है 100%, तो गलत है। अगर आप कुछ नहीं बोल रहे हैं, या तो आप बता दीजिए कि हमने मिला दिया है इसमें कुछ पानी, या तो कुछ भी मत बताइए। ऐसा थोड़ी है कि आप जो है आपने उसे कोई एवज लिया हुआ है उसका कि मैं तुमको पेवर जमजम दूंगा। भाई जो भी दे रहा हूं एहसान ही है, हदिया करना एहसान ही है। तो आप अगर किसी को जमजम में दूसरा पानी मिला करके देते हैं
تو بالکل جائز ہے. بس آپ جھوٹ مت بولیے, غلط مت بتائیے کہ یہ پیور 100% زمزم ہے. جی شیخ, ٹھیک ہے شیخ, بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر. جزاک اللہ خیر یاسین بھائی, بارک اللہ فیکم. شیخ جیسے بتاتی نہیں ہے لیکن سامنے والا تو وہی سمجھ رہا ہوتا ہے نا, اس کے ذہن میں تو وہی ہوتا ہے. دیکھیے شیخ, جو ایک ہوتا ہے معاوضہ, عقود المعاوضات, ایک ہوتے ہیں عقود التبرعات. ہم اگر کسی سے کوئی چیز خرید بیچ رہے ہیں, ہم کسی کو کچھ دیتے ہیں, اس کے بدلے میں کچھ لیتے ہیں, تو یہ عقد معاوضہ ہے. اس میں دھوکہ نہیں ہونا چاہیے, اس میں سامنے والا جو سمجھ رہا ہے وہی ہونا چاہیے, غرر جہالت کوئی چیز نہیں ہونی چاہیے. لیکن جو تبرعات ہیں, میں اگر آپ کو کوئی چیز دے رہا ہوں, فری میں دے رہا ہوں, اور مان لیجیے وہ ڈپلیکیٹ ہے وہ چیز, میں آپ کو ایک موبائل دے رہا ہوں فری میں, اور وہ موبائل جو ہے ڈپلیکیٹ ہے, اوریجنل نہیں ہے, وہ اس کی کاپی ہے, تو کیا یہ کہا جائے گا کہ بھائی آپ نے بہت غلط کیا, آپ نے ان کو دھوکہ دیا؟ تبرعات میں دھوکہ نہیں ہوتا ہے. اس لیے یغتفر فی التبرعات ما لا یغتفر فی المعاوضات, یہ قاعدہ ہے. آپ زمزم جو اس کو سامنے والے کو دے رہے ہیں, مکمل طور سے یہ ہدیہ ہے, مکمل طور سے احسان ہے, تبرع ہے, اس میں سمجھنے نہ سمجھنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. ہاں میں غلط نہ بولوں, بس میں صراحت کے ساتھ میں جھوٹ اگر بولوں تو جھوٹ ہو جائے گا, لیکن اس میں ایسا نہیں ہے کہ میں نے اگر پانی ملا دیا ہے اس میں تو کہا جائے گا آپ نے دھوکہ دیا. دھوکہ کیا دیا, میں تو فری میں دے رہا ہوں, میں کچھ لے تھوڑی رہا ہوں اس کے بدلے میں. جی جی جی, ٹھیک ہے شیخ, جزاک اللہ خیر. میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں, ام زمر, میں آپ کو ایڈ کر رہا ہوں, آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ شیخ, ہم آپ کے اس پروگرام سے بہت زیادہ مستفید ہو رہے ہیں. جزاک اللہ خیر آپ کی پوری ٹیم کا, آئی پلس کے اور آپ دونوں کا بالخصوص. شیخ میرا سوال یہ ہے کہ مسجد کے ذمہ داروں کو ایک عالم کو سلیکٹ کرنا ہے تو اس کا کیا معیار ہونا چاہیے؟ دیکھیے مطلب کس چیز کے لیے, امامت کے لیے, خطابت کے لیے, کس بات کے لیے؟ امامت اور خطابت دونوں کے لیے شیخ. اچھا, دیکھیے امامت کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ معیار بتلا دیا ہے. آپ نے کہا کہ یا امکم اقرأکم لکتاب اللہ, تو امامت کے لیے ہمیں سب سے پہلے دیکھنا ہے کہ کون شخص قرآن زیادہ اچھا پڑھتا ہے, قرآن پڑھنے کے جو قواعد ہیں ان قواعد کی رعایت کرتے ہوئے سب سے اچھا قرآن کون پڑھتا ہے. اب مان لیجئے دو شخص ہمیں ملے اور وہ دونوں اچھا پڑھتے ہیں. اب ہم یہ دیکھیں گے کہ ان دونوں میں سے اچھا عالم کون ہے, کیونکہ صرف قرآن کو اچھا پڑھنا یہ امامت کے لیے کافی نہیں ہے. قرآن اقرأکم لکتاب اللہ کا صرف یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ قرآن پڑھ لیتا ہے, بلکہ امامت کے لیے جن ضروری احکامات کو جاننا چاہیے ان احکامات کا علم بھی اس کے پاس ہو. جیسے امامت کے بہت سارے مسائل ہیں, ان مسائل کا علم اس کے پاس ہو. اچانک پتہ چلا نماز کے اندر کوئی غلطی ہو گئی, بھول گیا, اب آگے کیا کرے اس کو کچھ پتہ نہیں ہے, جیسا کہ کئی دفعہ ہم بعض ائمہ کے ساتھ دیکھتے ہیں. تو اس کرائٹیریا کو بھی ہم سامنے رکھیں گے کہ ایک تو قرآن کا اچھا حافظ ہو, قرآن اچھا پڑھتا ہو, ساتھ میں کم از کم اس کے پاس نماز کے مسائل کا علم ہو مکمل طور سے, تاکہ وہ نماز میں غلطیاں نہ کرے. اب اگر اس معیار کے ہمیں کئی سارے لوگ مل جاتے ہیں کہ نماز کا مکمل علم ہے, قرآن کے بھی اچھے حافظ ہیں, اب ہم یہاں پر یہ دیکھیں گے کہ ان میں سے کون شخص کس شخص کے پاس اور زیادہ علم ہے, سنت کا, کتاب و سنت کا, شریعت کا علم کس کے پاس زیادہ ہے. اگر اس میں بھی مل جائے کہ کئی سارے لوگ ہمیں مل رہے ہیں تو وہاں پر صلاح و تقویٰ بھی دیکھا جائے گا. کئی سارے کرائٹیریا ہو سکتے ہیں, لیکن سب سے پہلے جو سب سے اہم چیز ہے وہ یہ کہ قرآن کریم اچھا پڑھتا ہو, اس کا علم اس کے پاس زیادہ ہو, اور نماز کے جو متعلقہ مسائل ہیں ان مسائل کا اس کے پاس اتنا علم ہو کہ کم از کم نماز میں وہ غلطی نہ کرے. اور ایسا ضروری نہیں ہے کہ امام اور خطیب کا بہت بڑا عالم ہونا, اس کے پاس بہت بڑی ڈگری ہونا, یہ کوئی کرائٹیریا ہے. اگر ہو تو بہت اچھی بات ہے, بہتر ہے, کیونکہ امام جو ہوتا ہے محلے کے یا وہاں کے جو نمازی ہوتے ہیں اس مسجد کے, بہت سارے لوگوں کو بہت سارے مسائل درپیش آتے ہیں, تو ان مسائل کو جاننے میں, ان کے حل کرنے میں بھی بہت بڑا دخل ہوتا ہے امام کا اور خطیب کا.
تو یہ سارے صفات بھی اگر ہو تو بہت اچھی بات ہے، ورنہ کم از کم جو ہونا چاہیے کہ قرآن اچھا پڑھتا ہو، قرآن کا اچھا علم ہو اس کے پاس، اور کم از کم نماز کے جو ضروری احکام اور مسائل ہیں ان کا علم ہو اس کے پاس۔ جی شیخ، جزاک اللہ جی خیر۔ اکثر کیا ہوتا ہے شیخ، یہ جو ذمہ دار ہوتے ہیں ان میں اکثر کئی لوگ جو جان بھی نہیں پاتے وہ لوگ بھی ذمہ داری کا عہدہ لے لیتے ہیں شیخ، تو انہیں مطلب وہ کیسے ڈیسائیڈ کر پائیں گے کہ یہ اچھا عالم ہے کبھی؟ اب دیکھیے ہندوستان ہے یہ، اور یہاں تو پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے، بہرحال شریعت نے کرائٹیریا بتا دیا ہے۔ بہت سارے ایسے مسجد کے ذمہ دار ہوتے ہیں جو بالکل جاہل قسم کے ہوتے ہیں، یہ تھوڑا کڑوا ہے مگر سچائی ہے۔ تو بالکل سچ ہے شیخ۔ جو خود جاہل ہے اسے کیا پتا شریعت کیا ہے، شریعت کا کرائٹیریا کیا ہے؟ وہ تو بہت ساری ظاہری چیزیں دیکھے گا، اپنی مصلحتیں دیکھے گا، کس کو پسند کرتا ہے وہ دیکھے گا۔ تو اس لیے مسجد کی جو کمیٹی ہو اس میں اچھے لوگوں کو ہونا چاہیے، پڑھے لکھے سنجیدہ لوگوں کو، شریعت کا جن کے پاس علم ہو، جو ضروری علم ہے کم سے کم وہ چیز ہو۔ تو اگر اس طرح کے لوگ رہیں گے تو ظاہر ہے امام کے انتخاب میں بھی وہ اس چیز کو ملحوظ رکھیں گے، لیکن اب کیا کریں گے؟ جی اور یہ سارا سسٹم تو ہم نے بنایا ہوا ہے نا، یہ سسٹم تو ہم نے بنایا ہے کہ مسجد کا متولی اس آدمی کو بنائیں گے جو سیٹ ہے نا، اس آدمی کو نہیں بنائیں گے جو شریف ہے، دیندار ہے، نیک ہے، پڑھا لکھا ہے، جس کے پاس شریعت کا علم ہے لیکن وہ بیچارہ غریب ہے، اس کو نہیں بنائیں گے۔ اس کو بنائیں گے جو سیٹ ہے اور پتہ نہیں نماز بھی ٹھیک سے پڑھتا ہے کہ نہیں، مطلب بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ تو اللہ رب العالمین سے ہمیں جو ہے ان سارے لوگوں کی ہدایت کے لیے دعا کرنی چاہیے، اس سے زیادہ ہم کیا کر سکتے ہیں؟ جی بے شک، بہت شکریہ شیخ، جزاک اللہ خیرن سے، بارک اللہ فیکم، جزاک اللہ خیرہ۔ اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، محمد لقمان، آپ اپنا سوال کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ میرا سوال ہے کہ ابھی اپریل کے مہینے میرے لڑکے کی شادی کی میں نے، اور ابھی 10 روز پہلے مجھے پتا چلا کہ میری جو بیٹے کی جو بیوی آئی ہے اس کے گلے میں تعویذ تھا۔ اب مجھے 10 دن ابھی پتا چلا تو میں نے میرے بیٹے سے کہا بھی یہ تعویذ کے گلے میں تو نے اس کو اتارا کیوں نہیں؟ بولے میں نے تو اس کو بول دیا، یہ مان ہی نہیں رہے تھے۔ میں کہ اللہ کے یہاں تو یہ جواب دے گا کیا کہ یہ مان نہیں رہی ہے، یہ حکم تیرا مانے گی تو اس کا مانے گا؟ تو میں نے بول دیا یہ نہیں مان رہے تھے، میں نے اس کو گلے میں اس کا بھی تعویذ اتار کے میں نے اس کو جلا دیا۔ تو میں یہ پوچھ رہا تھا کہ اس کے من میں تھوڑا یہ ایک مطلب ایسا جیسے میرا تعویذ کیوں مطلب میرے کو نکالا۔ تو شیخ میرا اصل میں مقصد پوچھنا یہ ہے کہ کیا میں ان لوگوں کو، اگر یہ میرا بیٹا وہ بیٹا تو ایسا نہیں ہے مطلب، لیکن پھر بھی مال کے ساتھ آ جاتا ہے، اور اگر یہ نہیں مانتے تو کیا میں ان لوگوں کو گھر سے نکال سکتا ہوں؟ اور اگر یہ تعویذ پہن کے رہتی ہے ہمیشہ کہتے میں نہیں اتاروں گی، تو کیا میں ان کو یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ اب تم میرے یہاں نہیں آؤ گے کبھی، نہ بات چیت سلام دعا رکھو گے، نہ ہی میرے جنازے میں آؤ گے؟ اور یہی کرائٹیریا مطلب اس کے اندر نماز کے اندر بھی، اگر مان لو میرا بیٹا وہ اگر نماز نہیں پڑھتے ہیں تو کیا یہ معاملہ اس میں بھی میں کہہ سکتا ہوں کہ میرے گھر کبھی نہیں آؤ گے، نہ میرے جنازے میں شامل ہوگے، نہ میرے گھر پہ آؤ گے اگر تم یہ سب چیز کرتے ہو؟ تو اس کا واضح بتائیں مجھے۔ دیکھیے تعویذ پہننا، تعویذ لٹکانا جس کو تمیمہ کہتے ہیں، یہ شرک ہے، کسی بھی طرح سے یہ جائز نہیں ہے۔ اور بہت افسوس کی بات ہے کہ ہندوستان کے معاشرے میں بہت زیادہ اس کا رواج ہے۔ اہل حدیثوں میں تو الحمدللہ نہیں ہے، کہیں اکا دکا واقعات چاہے مل جائیں، ورنہ الحمدللہ اہل حدیثوں کے افراد اس چیز سے، اس بیماری سے پاک ہیں۔ دیکھیے آپ نے اپنی بہو کے بارے میں بتایا، آپ کوشش یہ کیجئے کہ آپ اس کو کنونس کیجئے، ایسا نہ ہو کہ اس کا جو عقیدہ ہے اندر، اس کا جو ایمان ہے اس کے اندر خرابی پائی جائے اور آپ کے ڈر سے تعویذ اس نے پھینک دیا، لیکن وہ جو آلودگی ہے وہ آلودگی صاف نہ ہو۔ آپ ایسا مت کریں، آپ اس کو کنونس کرنے کی کوشش، بے شک تعویذ کو پھینکیں لیکن اس کو کنونس کر کے، اس کو اعتماد میں لے کر کے اس کو بتائیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیثیں سنائیں تعویذ کے سلسلے میں جو وارد ہوئی ہیں، یہ کتنا بڑا گناہ ہے یہ اس کو بتائیں،
آپ اس کو قانع کرنے کی کوشش کریں، اور اس کے بعد بھی اگر کوئی نہیں مانتا ہے تو ظاہر ہے پھر اس کے اگلے مرحلے میں اس کے اگلے قدم پر جائیں گے، اگلا قدم اٹھائیں گے۔ آپ نے کہا کہ کیا اس بنیاد پر میں اسے گھر سے نکال سکتا ہوں اگر وہ نہیں مانتی ہے، بیٹا میرا نہیں مانتا ہے؟ آپ اس بنیاد پر ہی نہیں، صرف آپ ایسے ہی آپ کا بیٹا جو بالغ ہو گیا ہے، شادی بھی ہو گئی، اس کی بیوی ہے، آپ اگر چاہیں تو اسے کہہ سکتے ہیں کہ بیٹا آپ اپنا انتظام خود کرو، اب آپ بالغ ہو گئے، آپ کی شادی بھی ہو گئی، اپنا انتظام خود کرو، آپ جو ہے میرا گھر چھوڑ دو۔ اس کو نکالنا یا بھگانا نہیں کہتے ہیں، یہ آپ کا حق ہے۔ اگر کوئی باپ چاہے تو اپنے بیٹے کو کہہ سکتا ہے کہ آپ اپنا انتظام خود کرو، تو یہ تو آپ ابتداءً ہی کہہ سکتے ہیں، ایسا ضروری نہیں ہے کہ جب وہ تعویذ لٹکائے گی یا لٹکائے گا تبھی آپ کہہ سکتے ہیں، یہ تو آپ ایسے ہی کہہ سکتے ہیں۔ اور اگر وہ گناہ کا کام کر رہا ہے، شرکیہ اور کفریہ کام میں ملوث ہے، بیوی یا بہو، آپ کا بیٹا یا بہو، تو ایسی صورت میں تو بدرجہ اولا آپ کہہ سکتے ہیں ایسا۔ لیکن میرا مشورہ یہ ہوگا کہ مجھے امید ہے اگر آپ سمجھائیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں تو وہ قانع ہوں گے، تو آپ ان کو کنونس کرنے کی کوشش کیجیے۔ یہی سیم جواب نماز کے سلسلے میں بھی ہے۔ مان لیجئے بیٹا یا بہو نماز اگر نہیں پڑھتے ہیں، فرض کر لیجئے، اور آپ ان کو بھگا دیتے ہیں، تو بھگانا تو مسئلے کا حل نہیں ہے، آپ ان کو سمجھائیے، بھگا دیں گے تو ہو سکتا ہے اب پھر وہ آگے کبھی نہ پڑھے۔ آپ گھر میں رکھ کر کے ان کو سمجھائیے، ان کو قانع کرنے کی کوشش کیجیے، اور آپ کوشش کرتے رہیے، آپ کا کام ہے کوشش کرنا، اور انشاءاللہ امید بھی ہے کہ اس کا اثر ہوگا، آج نہیں تو کل وہ بات سمجھ میں آ جائے گی ان کے۔ لیکن جب آپ بھگا دیں گے تب تو دروازہ ہی بند ہو جائے گا، ان کو سمجھانے کا دروازہ ہی بند ہو جائے گا۔ تو لہٰذا آپ ان کو سمجھاتے رہیے، اس کے بعد بھی اگر وہ نہیں مانتے ہیں تو آپ کا جو کام تھا آپ نے کیا، آپ کا کام ہے انکار منکر کرنا، گھر کے اندر بھی گھر کے باہر بھی۔ گھر کے اندر انکار منکر کرنا اور زیادہ اہم ہوتا ہے انسان کے لیے، کیونکہ وہ آپ کی ذمہ داریوں کے اندر ہے۔ تو چاہے بہو یا بیٹا کوئی بھی غلط کام کرے، چاہے تعویذ لٹکانے کا مسئلہ ہو یا نماز چھوڑنے کا مسئلہ ہو، آپ ان کو سمجھائیے، انکار منکر کیجئے، آپ اس کے آگے بھی ایکشن لے سکتے ہیں، آپ کو بالکل حق ہے، لیکن آپ کوشش کیجئے کہ ان کو اعتماد میں لیں، ان کو قانع کریں، ان کو کنونس کریں۔ بہت شکریہ شیخ جی۔ لقمان نہیں شیخ، میرے گھر میں تو کہہ رہے ہیں انشاءاللہ الحمدللہ کبھی ایسا ہوا نہیں۔ یہ بات میں ایک عام لوگوں کے لیے پوچھ رہا ہوں تاکہ لوگوں کو معلوم چلے کہ کیا ہم یہاں تک جا سکتے ہیں، کیا کہ اس کو منع کر دیں کہ ہمارا بالکل نہیں آ سکتا اور جنازے میں شامل بالکل ہوتا جا ہے۔ سکتے ہیں، میں نے بتایا نا، اس کے بغیر بھی جا سکتے ہیں آپ وہاں تک کہ بیٹا بہو یہ گھر میرا ہے، برائے مہربانی آپ لوگ اپنا انتظام کہیں اور کر لیجئے۔ یہ آپ تعویذ اور ان جو پریشانیاں آپ نے بیان کی اس کے بغیر بھی آپ کر سکتے ہیں، آپ کو حق ہے اس بات کا۔ نہیں میں گھر سے الگ کرنے کی بات نہیں کر رہا شیخ، میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ اگر وہ مان لو جیسے مجھے کہتے ہیں بھی ہاں ہم نہیں کریں گے، پر اپنے میکے میں جا کے اگر وہ یہ سب کرتی ہے اور مجھے کبھی سال 2 سال 10 سال بعد پتا چل رہا تھا، میں اس چیز پہ بالکل علیق ہوں، میں تو یہ ہونے نہیں دوں گا۔ ایسے میں ان کو یہ منع کر سکتا ہوں بھائی میرے مرنے پر بھی آپ لوگ نہیں آؤ گے، میں نہیں مانتا اس چیزوں کو، تو مجھے بہت غصہ آتا ہے اس چیز پہ۔ مرنے کے بعد تک مت جائیے، مرنے کے بعد پھر آپ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، مرنے کے بعد آپ کی کوئی ذمہ داری آپ کے اوپر نہیں ہے، مرنے کے بعد کی ساری ذمہ داریاں آپ کے گھر والوں پر، دیگر مسلمانوں پر ہیں، وہ ذمہ داریاں آپ کی نہیں ہیں، تو وہ سب مت جائیے آپ۔ بہت سارے لوگ ایسا کہتے ہیں تم نے ایسا کیا تو میرے مرنے پر مت آنا، میرے جنازے میں مت آنا، بھائی وہ سب ذمہ داری آپ کی نہیں ہے، سب غلط بات ہے۔ تو مرنے کے بعد کیا ہوگا اس پر آپ مت جائیے۔ ٹھیک ہے شیخ، شکریہ بہت بہت، میں بہت پریشان ہوں۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بارک اللہ فیکم۔ عبد الحلیم، میں آپ کو ایڈ کراؤں، آپ اپنا سوال کریں بھائی۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ محترم، میرا ایک سوال ہے، جی بولیے۔ یہ جو یوٹیوب کے ذریعے سے جو ارننگ آتی ہے، جو پیسے آتے ہیں، ان کا کیا حکم ہے شرعی انداز؟ اس پر شیخ جواب موجود ہے جی میرا؟ شیخ، ہاں ہے شیخ جواب۔ دیکھیے عبد الحلیم بھائی،
मुख्तसर अंदाज में बता देता हूं, और बाकी कई बार मेरे ख्याल से इस पर जवाब दिया जा चुका है। मुख्तसर ये है कि पहली जी सर। चीज तो ये देखेंगे कि यूट्यूब पर आप जो चीज अपलोड कर रहे हैं, जो कंटेंट, वो कैसा है, क्या वो कोई जायज कंटेंट है या वो गलत किस्म की कोई चीज है। बहुत सारे लोग गलत किस्म की चीजें भी अपलोड करते हैं यूट्यूब पे। तो यूट्यूब पर जो चीज आप अपलोड कर रहे हैं वो कोई हलाल, मुबाह और जायज चीज होनी चाहिए, गलत चीज नहीं होनी चाहिए। ये पहली बात। दूसरी बात, आपको जो अर्निंग होती है यूट्यूब पे, जो पैसा मिलता है, वो सिर्फ उसी कंटेंट पे नहीं मिलता है। यूट्यूब की जो कंपनी है वो कई सारे प्रोडक्ट्स के ऐड आपके चैनल पर चलाती है, आपके अकाउंट पे, और उसी के बदले में वो जो है आपको कुछ पैसे देती है। तो वो जो ऐड चलते हैं आपके अकाउंट पे या आपके जो आपका जो वीडियो है उस पर, वो ऐड कैसा है इसको भी देखेंगे। अगर वो ऐड हराम चीज का है या हलाल चीज का है लेकिन हराम तरीके से उसको पेश किया जा रहा है, तब वो पैसा जायज नहीं होगा। और उमूमन ऐसा ही होता है। उमूमन जो उस पर ऐड आते हैं वो या तो गलत चीजों के होते हैं या अच्छी चीजों के होते हैं मगर गलत तरीके से आते हैं। तो उमूमन यही होता है। तो आप पहली चीज अपना कंटेंट देखिए, दूसरी चीज वो जो ऐड आ रहा है उसको आप देखिए, और उसकी बुनियाद पर फैसला करेंगे कि वो कमाई जायज है या नाजायज। जी शेख, वीडियो तो सिर्फ और सिर्फ ऑनली इस्लामिक होते हैं, जैसे बयानात होते हैं, तिलावत होते हैं, या फिर इसी तरह नज़म। दोनों देखिए कैसा है ना, उसमें दोनों बातें शेख ने बता दी आपको। जी एक सिर्फ एक से नहीं होता है। आपने बोला कि वो तो हलाल है जो चीजें आप डाल रहे हैं, उसमें एड्स भी तो है ना फिर, तो वो जी। भी तो शेख ये उसी में से एक इश्काल एक ये है कि जी आपने बताया कि ऐड के जरिए भी कुछ यूट्यूब वाले देते हैं पैसे। जी तो जब हम लाइव वीडियो चलाते हैं तो उस पर अच्छी खासी व्यूज जाती हैं, मिसाल के तौर पे 10,000, 20,000, 12,000, 4,000। तो जी इस पे डायरेक्ट जो पैसे आ जाते हैं वो तो बगैर ऐड के आते हैं। अब ये बात आपको इंशाल्लाह शेख अरशद बताएंगे, उनके पास तजर्बा है इस जी चीज का, होगा शायद, कि जब हम लाइव मतलब कोई वीडियो चलाते हैं यूट्यूब पे, तो क्या, जैसे मान लीजिए मैंने 2 घंटे का वीडियो चलाया यूट्यूब पे लाइव। अब 2 घंटे का चलने के बाद फौरन मैं इस बात का मुस्तहिक हो जाता हूं कि मुझे वो यूट्यूब कोई कुछ पैसे दे, या बाद में जब वो मेरा वीडियो यूट्यूब पे मौजूद रहेगा और बाद में उस पर ऐड आएंगे तो फिर मुझे मिलेगा, या सिर्फ ये जो 2 घंटा मैंने चलाया इसकी, मान लीजिए मैंने 2 घंटा चलाया और जब लाइव मेरा खत्म हुआ 10,000 लोगों ने देखा या 2-4 लाख लोगों ने देखा, 2 घंटे का मेरा लाइव चला, दरमियान में कोई ऐड नहीं, 2 घंटा चलने के बाद मैंने उसको फौरन डिलीट कर दिया, क्या मुझे कुछ मिलेगा उस पे? नहीं नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? आप तो कह रहे हैं मिलेगा। अब जब डिलीट कर देंगे तो शेख कहाँ से फिर आएगा? तो वीडियो इसका बाकी रहती है मतलब तब तो आपके लाइव पर नहीं मिल रहा है ना। इसका मतलब क्या जी हुआ? आपने कहा लाइव चलाते उसमें मिलता है, लाइव पे नहीं मिला है। वो वीडियो मौजूद रहेगा, उसमें बाद में ऐड आएगा, उस पे मिलेगा। आपने जो लाइव किया है उस पे कुछ भी नहीं मिलेगा आपको। मैं यही समझता हूं, हो सकता है मैं गलत हूं। नहीं शेख, आपका इनकार नहीं है। अक्सर ऐसा होता है जब लाइव वीडियो चल जाता है तो फौरन असल वार्निंग में आ जाते हैं। व्यूज भी जो आते हैं ना, असल में व्यूज भी जब आते हैं ना, तो वो एड्स ही के पैसे आमतौर से होते हैं। यानी अच्छा एड अच्छा। जब यूट्यूब दिखाता है आपके, अगर 2 मिलियन व्यूज आए ना, तो गोया 2 मिलियन लोगों ने आपका वो एड देखा है, जो एड्स फेसबुक ने दिखाया है या यूट्यूब ने दिखाया है। तो गोया 2 मिलियन लोग ने आपका वो एड देखे हैं, तो उस पर वो भी वो पैसा देता है। समझ रहे हैं आप आपने, अपनी? अगर आपके लाइव पर मिलता तो 2 घंटा लाइव करने के बाद फौरन आपने डिलीट कर दिया, तब भी आपको मिलता, क्योंकि 2 घंटा तो 2 मिलियन लोगों ने आपको देखा है। लेकिन आप कह रहे हैं जैसे उसमें नहीं कैसा है मिलता, ना, इसका जी मतलब जी उसमें नहीं जी, मिलता है। उसमें कई तरीके होते हैं। जैसे ज्वाइन बटन आप ऑन कर लें तो उस पर डायरेक्ट आपको पैसा मिल रहा है। इसी तरह आप जो है सुपर चैट, सुपर स्टिकर्स जो होते हैं लाइव प्रोग्राम में, उसके थ्रू डायरेक्ट आपको पैसा मिलता है, उसमें कोई एड्स वगैरह का मसला नहीं होता है। जी ठीक जज़ाकल्लाह। है, शेख इसी तरह एक और सवाल था, अगर इजाज़त हो तो। जी पूछ लीजिए जल्दी से, शॉर्ट में। ये मिसाल के तौर पे हमारे ननिहाल वाले बरेलवी हैं,
اور ان کے یہاں مختصر سے مہینے میں ہفتے میں پروگرام ہوتا ہے، تو وہاں پہ ہمیں صرف مجھے ہی بلاتے ہیں کہ آئیے اور بیان کیجیے. تو ان کے یہاں ایک یہ ان کے عقیدے میں یہ شامل ہے کہ اس طرح مثال کے طور پہ وہ لوگ اس کا نام میلاد رکھتے ہیں، میلاد شریف. تو اس میں ان کا یہ عقیدہ ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ تشریف لاتے ہیں، اور مجھے بلایا جاتا ہے تو صرف تقریر کے لیے بلایا جاتا ہے. اب ہم تقریر کرتے ہیں اور پھر اس کے بعد ان کے یہاں بہت سارے یہ کیا کہتے ہیں ہاں، مٹھائیاں وغیرہ فاتحہ بنتی کے ہیں، لیے، کھانے کھلائے ہاں جاتے ہیں، فاتحہ ہوتا ہے. جی، عطر نہیں، لگانے کے لیے بالکل فاتحہ، یہ سب. بالکل بھی جانا جائز نہیں ہے. اس طرح کی مجلس میں قطعاً بھی جانا جائز نہیں ہے. جی ایسی اگر مجلس اس کا میں ایسی جی مجلس میں آپ اسی وقت جائیں کہ میں جاؤں گا اور وہاں پر اسی فاتحہ، اسی میلاد کے بارے میں گفتگو کروں گا، لوگوں کو نصیحت کروں گا، بتاؤں گا کہ یہ کام جو آپ لوگ کر رہے ہیں بدعت ہے. اگر یہ کہنے جی کی ہمت آپ کے اندر ہے تو بالکل جائیے، لیکن جی اگر یہ جزاک ہمت اللہ. نہیں ہے آپ کے اندر تو جانا جائز نہیں آپ کے لیے. جی شکراً، ٹھیک ہے، جزاک اللہ بہت خیر. شکریہ، السلام بارک علیکم. اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیر بھائی. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کر رہا ہوں، فیصل شیخ. آپ اپنا سوال کریں. اس کے بعد السلام علیکم عامر سر. فاروقی تیار رہیں گے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی آپ کا ایک ویڈیو دیکھا تھا جس میں کار کمپنی میں کام کرنا ہے یا نہیں، ابھی جیسے ریسنٹلی اپلوڈ ہوا ہے آئی پلس ٹی وی پہ. جی جی تو اس میں ایسا تھا کہ فائنینس پہ کار لیتے ہیں اور اس میں ای ایم آئی اور سود ہوتا ہے، اس لیے وہاں پہ کام نہیں کر سکتے. تو نارملی انڈیا میں جتنے بھی پروڈکٹس ہیں، موبائل فون ہو گیا، ایون کپڑے بھی ہو گئے، ابھی اگر آپ امیزون وغیرہ پہ سے بائی کرتے ہو یا اسٹورز والے، ابھی ہر ایک پروڈکٹ ای ایم آئی پہ ہی بک رہا ہے. نارملی دیکھا جائے تو اس میں سود انوالوڈ ہے. کوئی جو چاہے وہ کیش میں لے سکتا ہے، لیکن موبائل ہو گیا، جتنے بھی الیکٹرانکس ہیں وہاں پہ ٹھیک ہے. لکھا ہی ہوتا ہے کہ آپ ای ایم آئی پہ بائی کر سکتے ہو. تو کیا ساری جگہ پہ کام نہیں کر سکتے؟ دیکھیے، ایسا میں نے کہیں پر بھی نہیں کہا ہوگا کہ ہر وہ کمپنی جو اپنے پروڈکٹ ای ایم آئی پر بیچتے ہیں وہاں پر مطلق طور سے کام کرنا جائز نہیں ہے. ایسا میں کہی نہیں سکتا. دیکھیے، کوئی کمپنی مان لیجئے کار کی کمپنی ہے، بائک کی کمپنی ہے، اس میں کئی سارے لوگ ای ایم آئی پر خریدتے ہیں، کئی سارے لوگ کیش پہ خریدتے ہیں. اب اگر اس میں ایسا اس کا ڈپارٹمنٹ جہاں پر ای ایم آئی والی خریداری ہوتی ہے وہاں پر اگر آپ کام کرتے ہیں، اس میں آپ اگر کوئی آ رہا ہے قسطوں پر خریدنے، اب اس کے ساتھ جو ہے ڈیل کرنا، لین دین کرنا، وہ سارے معاملات طے کرنا، اس کا مطلب آپ اس سودی معاملے کی لکھا پڑھی کر رہے ہیں. یہ کام آپ کے لیے جائز نہیں ہے. لیکن اس کے علاوہ جو دوسرے بہت سارے کام وہاں پر ہیں، کیش پر بہت سارے بے شمار لوگ کیش پر خریدتے ہیں. اب اس کا مطلب یہ کہ جو کیش پر خریدتے ہیں وہاں پر بھی کہہ دیا جائے کہ نہیں، وہاں پر بھی جائز نہیں کیونکہ یہ کمپنی سود میں انوالو ہے. تو وہ کمپنی سود میں ایک مخصوص حصے میں انوالو ہے، اس سودی معاملے کے اندر نوکری کرنا جائز نہیں ہے. ایسا نہیں کہ اس پوری کمپنی میں نوکری کرنا جائز نہیں ہے. بھائی ایک آدمی ہے، مان لیجئے ایک آدمی ہے، اس کا کوئی بزنس ہے، وہ سودی کاروبار بھی کرتا ہے اور جو ہے دوسرے کچھ ایسے کاروبار بھی ہیں جو سودی نہیں ہے. تو جو اس کا سودی لین دین، سودی کاروبار ہے، اس میں ہم نہیں کام کریں گے، وہ جائز نہیں ہے. لیکن جو دوسرا کام جو سود سے پاک ہے، اس میں تو بالکل اس کے ساتھ تعاون کرنا یا نوکری کرنا جائز ہے. تو یہی مسئلہ یہاں پر بھی ہے. تو اگر اس ای ایم آئی کی لکھا پڑھی والا جو ڈپارٹمنٹ ہے اگر اس میں کوئی نوکری کرتا ہے تو یہ جائز نہیں ہے. لیکن جو جائز طریقوں سے وہ کمپنی اپنے پروڈکٹ بیچتی ہے اس میں نوکری کرنا بالکل جائز ہے. جی جزاک اللہ خیر. اتنا ہی ایک ہی ٹھیک ہے. جی جی بارک اللہ فیکم، بہت شکریہ بھائی. اس کے بعد میں اگلے گیسٹ عامر فاروقی کو ایڈ کر رہا ہوں. عامر فاروقی، آپ اپنا سوال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ، لڑکیوں کی شادیوں میں جو دعوت کرتے ہیں، ایسی جی دعوت میں جانا کیسا ہے؟ لڑکی والا جو دعوت کرتا ہے، جی جی جی. شیخ، شادی کی جو دعوت کرتا ہے. اچھا اگر شادی کی دعوت نہ ہو، ایسے ہی کوئی آدمی دعوت کرے، پورے محلے کی دعوت کرے کہ جو ہے آج محلے میں 50 لوگ ہیں، میں سب کی دعوت کرنا چاہتا ہوں، تو کیا اس دعوت میں جانا جائز ہے؟ جا سکتے شیخ. بالکل جا سکتے ہیں.
وہ آدمی جو جب آپ کی دعوت کر رہا ہے اپنی مرضی سے اپنی خوشی سے تو جانا جائز ہے. اب لڑکی یہاں پر بھی وہی اصول وہی قاعدہ اپلائی کریں گے. کیا وہ لڑکی والا جو آپ کی دعوت کر رہا ہے کیا اپنی خوشی سے کر رہا ہے یا اس کے اوپر کوئی دباؤ ہے, آپ کا, سماج کا, کسی کا کوئی دباؤ ہے؟ اگر کسی کا کوئی دباؤ ہے, اس دباؤ کے تحت جو سماج کے اندر ایک رواج عام ہے لڑکی والوں کو دبانا, شادی میں ان پر ظلم کرنا, زبردستی ان سے کھانا, اگر اس کے تحت دعوت کر رہا تو بالکل نہیں جائیں گے. لیکن عام طور سے لڑکی والوں کو دبا کے کون کھاتے ہیں؟ وہ تو لڑکے والے کھاتے ہیں جو باراتی آتے ہیں. ورنہ اگر معاملہ ایسا ہو کہ بھائی کوئی بھی آدمی اپنی لڑکی کی شادی کرے یا لڑکے کسی کی بھی شادی کرے, وہ ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے, اپنے گاؤں والوں کو, محلے والوں کو, پڑوس والوں کو بلاتا ہے. تو عموماً جو میں جانتا ہوں کہ لڑکی والا جو اپنے مہمان بلاتا ہے وہ اپنی خوشی سے بلاتا ہے, اور زبردستی تو باراتی آئے ہوئے ہوتے ہیں ڈیمانڈ کر کے 400 آئیں گے 200 آئیں گے, اور انہی کو کھلانے میں اسے زیادہ تکلف کرنا پڑتا ہے, زیادہ خرچہ کرنا پڑتا ہے, وہی بوجھ ہوتے ہیں اس کے اوپر. باقی اس کے جو اپنے مہمان ہوتے ہیں جن کو خود بلاتا ہے لڑکی والا, عموماً جو میں جانتا ہوں اس کے اوپر کوئی زور زبردستی نہیں ہوتی, اپنی خوشی سے بلاتا ہے اور اس کے پاس جو میسر ہوتا ہے وہ کھلاتا ہے. بہرحال آپ اس کا فیصلہ اسی کو دیکھ کر کے کریں گے کہ وہ لڑکی والا کس طرح بلا رہا ہے. کئی سارے لوگ مطلب اسٹریم لیول تک جاتے ہیں جہیز کے مسئلے کو لے کر کے. بھائی جو جہیز کا مسئلہ ہے اس پر بات کیجئے, یہ جہیز تھوڑی ہے. اگر لڑکی والا اپنی لڑکی کی شادی میں کسی کو دعوت دے رہا ہے تو اس کی دعوت میں جانا چاہیے, یہ مستحب ہے. جب آپ کو یہ پتا ہو کہ وہ لڑکی والا مجبور ہے, زبردستی لوگ اس سے دعوت کروا رہے ہیں, تب مت جائیے. ورنہ اگر وہ اپنی خوشی سے دعوت دے رہا ہے تو اس کی دعوت میں جانا چاہیے. جانا یہ مستحب ہے, افضل ہے, یہ کار ثواب ہے. شیخ اصل تو یہی ہوتا ہے, جس دن نکاح ہوتی ہے اسی دن دعوت کرتے, خاص طور سے باراتی آئیں گے اور اسی کے ساتھ میں دوسرے لوگوں کو دعوت میں شامل کرتے. جی, تو نکاح ہوتا ہے تو ایسا تھوڑی کہ نکاح والے دن کا کھانا کوئی جو ہے غلط قسم کا کھانا ہے. دیکھیے آپ مسئلے کو اس طرح سمجھیے کہ حرام یا حلال کا سبب کیا ہے, اس کی علت کیا ہے. بارات کیوں جائز نہیں ہے؟ کیونکہ آپ اس کی مرضی کے بغیر جاتے ہیں, اس پر آپ جبر کر کے اکراہ کے ساتھ آپ اس سے کھاتے ہیں, اس لیے وہ جائز نہیں ہے. کسی کا مال اس کی مرضی کے بغیر کھانا, اس کو استعمال کرنا یہ جائز نہیں ہے, اس لیے بارات جائز نہیں ہے. جہیز بھی اسی لیے حرام ہے. اب اگر لڑکی والا اپنے گاؤں والوں کو, محلے والوں کو, دوستوں کو دعوت دے رہا ہے تو کیا اس کے اوپر کوئی جبر ہے؟ کسی نے اس پر جبر کیا ہے کہ مجھے دعوت دیجئے؟ تو بارات کا حکم آپ اس لڑکی کے جو اپنے مہمان ہیں جن کو خود بلاتا ہے, بارات کا حکم آپ وہاں پر کیوں لاگو کر رہے ہیں؟ بارات کے عدم جواز کی بات اسی وقت کہی جاتی ہے جب یہ باراتی ظلمن اس کے ہاں آتے ہیں, زبردستی اس کی مرضی کے بغیر کھاتے ہیں, تب یہ ناجائز ہے. جی ٹھیک ہے. ذکر دوسرا سوال سے کہ نماز کے اندر دعا کے تعلق سے ہے, جو جی ایک بولیے. حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ جو چاہو دعا کرو آخر میں, چاہے وہ اتحیات میں ہی ہے نا سے کہ جی یہ دعا کرنے کہ سجدے میں, جی, سجدے میں بھی اور آخری تشہد میں بھی. شیخ اس میں جو دعا کرنے کا جو اس کے اندر جو بتایا گیا کہ اپنی زبان میں بھی دعا کر سکتے نماز کے اندر, تو یہ اس کیسا ہے؟ ہاں, یہ بالکل درست ہے, اپنی زبان میں کر سکتے ہیں. اور کل کی اسٹریم آپ سن لیجئے, ابھی دور نہیں ہے, آپ آسانی جی سے ڈھونڈ سکتے ہیں اس کو. کل کی اسٹریم سنیے, آپ پوری اسٹریم سن لیجئے گا. ٹھیک ہے, اس میں سے کوئی تخصیص نہیں ہے نا فرض اور نوافل کے اندر؟ آپ اس میں کل جواب کی آ گیا اسٹریم ہے, سن پورا لیجئے. کل کی اچھا اسٹریم آ سن گیا, لیجیے, پورا تفصیلی ٹھیک ہے, جواب آ گیا. جی ٹھیک ہے, شکریہ, جزاک اللہ. بارک اللہ فیکم. اس کے بعد ہاں حمزہ امین جلدی سے اپنا سوال کریں. السلام علیکم شیخ وعلیکم ارشد, السلام شیخ ورحمۃ نسیم. اللہ وبرکاتہ.
शेख, अगर हम लोग किसी नेकी का वसीला लेते हैं तो क्या हम लोग दुनिया में बदला मांग रहे हैं, तो क्या हम लोग आखिरत में मिलेगा क्या? भाई हम किसी इंसान से थोड़ी बदला मांग रहे हैं, हम अल्लाह रब्बुल आलमीन से बदला मांग रहे हैं। हम अपने रब से, अपने खालिक, अपने मालिक से बदला मांग रहे हैं, और ये बदला मांगने पर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे खुश होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि हमसे बदला मांगो। ये जो बदला मांगना जो मज़मूम अमल है वो इंसानों के दरमियान है, हम अल्लाह ताला से बदला मांग रहे हैं। तो ये बिल्कुल मांगना चाहिए, अपने किसी नेक अमल का वास्ता देकर, उसका हवाला दे करके अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करना, ये एक अफजल अमल है। इंशाअल्लाह आपकी वो दुआ भी कबूल होगी इंशाअल्लाह, और आपका वो जो नेक अमल है उस नेक अमल का अज्र आपको आखिरत में मिलेगा ही मिलेगा। जी अब जैसे सुनिए, जैसे किसी के सामने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, अल यदुल उलिया खैरुम मिन अल यदिस सुफला, यानी देने वाला लेने वाले से बेहतर है। देने वाले का हाथ हमेशा ऊपर होता है। तो मांगना किसी से कोई अच्छी बात नहीं है, मजबूरी की हालत अलग है, तो मांगना कोई अच्छी सिफत नहीं है। लेकिन आप बताइए कि क्या अल्लाह ताला से मांगने के बारे में भी यही बात कही जा सकती है कि मांगना कोई अच्छी बात नहीं है? जी नहीं तो शेख। अल्लाह और हमारे दरमियान का जो रिश्ता है उसको आप दुनिया में लोगों के दरमियान के जो ताल्लुकात है उस पर कयास मत कीजिए। हम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमसे कहा है मांगो, हम जब अल्लाह से मांगते हैं तो हमारी इज्जत अल्लाह ताला की निगाह में बढ़ जाती है, हम अल्लाह ताला के हम मुकर्रम हो जाते हैं। जितना मांगेंगे, जितनी कसरत से आप मांगेंगे, अल्लाह ताला ये नहीं कहेगा कि कितना बेशरम और बेहया आदमी है, बार बार हाथ फैलाने चला आता है। जितना मांगोगे अल्लाह ताला के सामने अपने आप को जितना जलील करोगे, अल्लाह ताला की निगाह में आपकी इज्जत उतनी ज्यादा बढ़ जाएगी, आप उतने ज्यादा मुकर्रम और मुफद्दल हो जाओगे। लेकिन बंदों के बारे में आप किसी से एक बार कुछ मांग लें, दूसरी बार, तीसरी बार, एक दो बार अगर आपने ऐसा किया, आपकी सारी हैसियत उसकी निगाह में सिफर हो जाएगी। शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने इस नुक्ते को शेख इतना बेहतरीन अंदाज में लिखा है कि जब हम बंदों से मांगते हैं तो हमारी इज्जत बंदों की निगाह में घट जाती है, और ये मारूफ बात है। लेकिन जब हम अल्लाह से मांगते हैं तो हमारी इज्जत अल्लाह की निगाह में भी बढ़ जाती है, और अल्लाह ताला हमारी इज्जत, हमारा मकाम लोगों के अंदर भी पैदा कर देता है, तो लोग भी हमारी इज्जत करने लगेंगे। तो फर्क है, तो अपने और अल्लाह ताला के दरमियान जो रिश्ता है उसको दुनियावी मसाइल पर आप कयास मत कीजिए कि हम अगर अल्लाह ताला से अपनी नेकी का बदला मांग रहे हैं तो फिर उसका बदला मांगना जायज होगा कि नहीं, आखिरत में मिलेगा कि नहीं। बिल्कुल मांगना जायज भी है और आखिरत में भी इंशाअल्लाह उसका अज्र मिलेगा इंशाअल्लाह। जी शेख, बहुत बहुत शुक्रिया ठीक है शेख। हमजा भाई, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह खैर। खैरा, बारकल्लाहु फिकुम। बिल्कुल शेख, मतलब ऐसा होता है ना कि दुनिया में इंसान एक आदमी से मांगता है, एक बार मांगा दे दिया, दो बार मांगा दे दिया, तीसरी बार तो फिर वो रास्ता बदलने लगता है देख करके। यानी दुनिया में मांगता है इंसान आपस में एक दूसरे से, दुनिया में दूर होते हैं, लेकिन अल्लाह ताला के साथ खुसूसियत ये है कि जितना बंदा मांगता है अल्लाह से करीब होता है। बहुत मतलब बहुत अच्छा लगता है आप जी। ये बहुत मारूफ चीज है। अगर जब तक आप लोगों से, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है ना कि जो है आप लोगों से मुस्तगनी हो जाइए। लोगों से मुस्तगनी होने का मतलब ये है कि आपको जरूरत ना हो किसी की। जितना ज्यादा आप लोगों से मुस्तगनी रहेंगे उतनी ज्यादा इज्जत है आपकी। जैसे ही आपने हाथ फैलाना शुरू किया लोगों के सामने, आप कैसे भी हो, धीरे धीरे आपकी हैसियत लोगों की निगाह में कम हो जाएगी, और ये चीज तबीई तौर से हर इंसान जानता है। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने जितना अपना माथा रगड़ेंगे, जितना आजिज़ी इनकिसारी दिखाएंगे, जितना अपने आप को जलील करेंगे, उतनी ही आपकी इज्जत अल्लाह के यहाँ भी बढ़ेगी, और अल्लाह ताला आपकी इज्जत दुनिया में भी बढ़ाएगा। ये फर्क है अल्लाह ताला में और बंदों में। जी बहुत शुक्रिया शेख। अब्दुल हन्नान, मैं आपको ऐड कर रहा हूँ, जल्दी से अपना सवाल करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख, मेरा सवाल ये है कि जैसे एक मस्जिद है और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह 2 फ्लोर तक मस्जिद मुकम्मल है और नमाजें होती हैं। जुमा की नमाज में ये स्थिति हो जाती थी
कि वजू खाने तक लोग पानी साफ करके नमाज अदा करते थे। इसी हालात को देखते हुए एक दूसरी मस्जिद कायम की गई। अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पे 1.5-2 महीने के आसपास जुमा की नमाज और 5 वक्ता नमाज साथ साथ में चला। उसके बाद फिर एक पैगाम आता है किसी शेख का कि आप इस मस्जिद को वक्ती तौर पे कायम करें और ईदैन की नमाज और जुमे की नमाज आप पुरानी मस्जिद में अदा करें। तो क्या कुरान और हदीस की रोशनी में कोई ऐसा मसला है शेख कि 1.5-2 महीने के बाद फिर वहाँ पे जुमा खत्म करके वक्ती तौर पे मस्जिद को कायम किया जाए? देखिए वहां पे क्या मसला है, इस तरह के मसाइल में आमतौर से मेरी कोशिश होती है कि मैं दोनों तरफ की बात सुन करके ही कोई आखिरी बात कहूं। तो इसलिए मैं आपको जो बात बताने जा रहा हूं वो एक जनरल हुक्म है, उसको अगर वो आपके मसले पर फिट हो रहा है तो आप वहां पर फिट कीजिएगा। वो ये है कि जुमा की नमाज, ईदैन की नमाज, वो तमाम नमाजें जो तमाम मुसलमान इकट्ठा होकर के पढ़ते हैं या इकट्ठा होकर के पढ़ना सुन्नत है, उन नमाजों के बारे में है कि इकट्ठा होनी चाहिए। जैसे जुमा की नमाज हफ्ता की ईद है, सारे लोगों को इकट्ठा होकर के जुमा की नमाज अदा करनी है। इसलिए शरीयत में हुक्म ये है कि एक इलाके में, एक मोहल्ले में, या आप जो भी ताबीर इस्तेमाल करें, एक ही जगह पर जुमा की नमाज होनी चाहिए। सारे लोग, मान लीजिए एक बस्ती है, कोई गांव है, उस पूरे गांव में एक जुमा की नमाज होनी चाहिए। ये नहीं कि उस मस्जिद के गांव के अंदर 2-3 मस्जिदें हैं छोटी छोटी, हर मस्जिद में जुमा की नमाज कायम की जाए, नहीं। उस पूरे गांव में एक जुमा की नमाज होनी चाहिए, सारे लोग इकट्ठा हो और एक साथ जुमा की नमाज पढ़े। ये शरीयत का हुक्म है। हाँ, अगर कोई मजबूरी है, मजबूरी की सूरत में एक ही जगह पर, एक ही इलाके में, एक ही गांव में, एक से ज्यादा जगहों पर जुमा की नमाज कायम की जा सकती है। मजबूरी जैसे क्या, पुरानी मस्जिद है जहां जुमा की नमाज होती थी और अब लोगों की तादाद इतनी बढ़ गई है कि मस्जिद तंग पड़ रही है, लोग नहीं आ रहे हैं इसमें, और मस्जिद की तौसी भी नहीं हम कर पा रहे हैं। अब ऐसी सूरत में हम ये तो नहीं कहेंगे कि बाकी जो लोग हैं वो जुमा की नमाज ना पढ़े। अब बाकी लोगों के लिए अगर दूसरी मस्जिद में कोई इंतजाम किया जाए तो ये बिल्कुल जायज है, बल्कि करना ही चाहिए। एक मजबूरी तो ये हो गई। एक मजबूरी जैसे ये हो सकती है अपने यहाँ, खासतौर से हिंदुस्तान में, यहाँ पर कई जगहों पर जो मसलकी मुनाफरत है बहुत सारे लोगों के अंदर, उसकी वजह से कई दफा फितना और फसाद का माहौल पैदा हो जाता है। मान लीजिए कोई बरेलवी मस्जिद है, अब कुछ अहले हदीस वहां जा रहे हैं नमाज पढ़ने और उसकी वजह से फितना हो रहा है, वो लोग फितना खड़ा करते हैं। ऐसा हालांकि उमूमन नहीं होता है, लेकिन कुछ जगहों पर ऐसा हो सकता है। तो अगर इस तरह का भी कोई फितना है कि वहां पर जाने से कोई मफसदत लाजिम आ रही है लोगों के इकट्ठा होने की वजह से, तो इस मफसदत को खत्म करने के लिए भी दूसरी जगह पर जुमा की नमाज कायम की जा सकती है। बहरहाल अगर कोई जरूरत है, मजबूरी है, तभी दूसरी जुमा की नमाज एक मोहल्ले में कायम की जा सकती है, वरना सारे लोग इकट्ठा ही जुमा की नमाज पढ़ेंगे। जी शेख, वो तो मजबूरी की बात आपने साफ की है। शेख, कहना ये था कि वो मजबूरी के तहत ही दूसरी जुमा कायम की गई, लेकिन अब ये कहना कि फिर से वापस आ जाए छोड़कर, दुरुस्त है या नहीं है? मेरे भाई, मैंने पूरी बात बता दी। अब अगर वो लोग कह रहे हैं कि पुरानी मस्जिद में चले जुमा पढ़ने, तो जाहिर है वहां जगह होगी तभी कह रहे होंगे, जगह नहीं रहेगी तो कैसे कहेंगे? जी। अगर जगह है तो बिल्कुल, अगर पुरानी मस्जिद में जगह है तमाम लोगों के लिए, उसके बावजूद भी दूसरी जगह पर जुमा की नमाज कायम की गई है तो गलत किया गया है। उस गलत को खत्म होना चाहिए। सारे लोग जुमा की नमाज एक मस्जिद में पढ़िए, जो 5 वक्ता नमाजें हैं वो अलग अलग मस्जिद में पढ़िए, कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन जुमा की नमाज सारे लोग एक ही मस्जिद में पढ़िए अगर वहां पर गुंजाइश है तो। और अगर दरमियान में किसी जहालत की बुनियाद पर यह गलत होने लगा था तो उस गलत को अब खत्म कर दीजिए, सारे लोग पुरानी मस्जिद में आ जाइए जुमा के लिए। 5 वक्ता नमाज की बात नहीं कर रहे, जुमा के लिए। जी सर, ठीक, बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جزاک اللہ خیرہ شیخ, وقت ہمارا ہو گیا ہے تو آج کی اسٹریم کو یہیں ختم کرتے ہیں. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم. جی اس کے بعد میں اپنے تمام بھائی اور بہنوں کا شکر گزار ہوں. الحمدللہ آپ لوگ جڑے رہے ہیں, آپ نے سوالات کیے, امید کرتے ہیں آپ کو جوابات ملے ہوں گے. آج کے لیے بس اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت. انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئی پلس ٹی وی پر الحمدللہ 140 سے زیادہ علماء اکرام کے پروگرامز, 16,000 سے زیادہ دینی ویڈیوز, ہر ہفتے 35 سے زیادہ علمی اور دعوتی لائیو سٹریمز, اردو, انگلش اور بنگلہ زبانوں میں کام. آئی پلس ٹی وی موبائل ایپ, سمارٹ ٹی وی ایپ اور آئی پلس ریڈیو پر 24 گھنٹے لائیو پروگرامز, 40 سے زیادہ سوشل میڈیا ایپس پر ڈیلی ویڈیو اپلوڈ, 13 یوٹیوب چینلز. الحمدللہ تجربے کار علم والے علماء, اسلام کی صحیح تعلیمات لوگوں تک پہنچانا اور دین کی دفاع. اس کام کو آپ کو ضرور سپورٹ کرنا چاہیے. جزاک اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ. سپورٹ آئی پلس ٹی وی. ڈونیشن دینے کے لیے 9588888826 پر کال کریں.